अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने बात तो करनी थी इमरान खान साहब को लेकर, उनकी गिरफ्तारी का जो प्लान है उसको लेकर, जो पूरी रात डेवलपमेंट रही उसको लेकर, और फिर आज जो अदालत में हुआ और शहबाज गिल को लेकर जो फैसला सुनाया गया उस पर बात होनी थी। और जो मेरे पास इनसाइड इन्फॉर्मेशन है, जो मैं रात भर भी शेयर करता रहा सबके साथ सोशल मीडिया पे, वो भी मैं आपको बताना चाह रहा था। लेकिन उस सबसे पहले जो एक लेटेस्ट डेवलपमेंट है, मैं ज़रा उस पर पहले आ जाऊँ और इस्लामाबाद पुलिस की बात कर लूँ। इस्लामाबाद पुलिस से मैं सिर्फ इतना कहूँगा, मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि जो आप तक मेरी शिकायत पहुँच रही हैं और आपको टैग कर करके कहा जा रहा है कि इस शख्स के बारे में भी देख लीजिए कि क्या करना है, इनका भी कोई इंतज़ाम है, इनका भी कोई बंदोबस्त कर लें कि क्या करना है, वो इसी तरह के दरख्वास्त गुजार होते हैं ना। और फिर इसी तरह के बहाने बनाए जाते हैं, लोग ढूंढे जाते हैं, लोगों को प्लांट किया जाता है कि जनाब आप जाएं और जाकर आप दरख्वास्त गुजार बन जाएं, या आप जाएं और आप जाकर XYZ के खिलाफ शिकायत कर दें और उस शिकायत को हम बुनियाद बनाते हुए एक्शन लेंगे। यही पैमरा में भी हो रहा होता है और मुख्तलिफ इदारों में भी इसी तरीके से हो रहा होता है, और इस्लामाबाद पुलिस भी बिल्कुल इसी रूट पे चल रही है और इसी ट्रैक पर उनका काम चल रहा है। अब जो मेरे खिलाफ ये शिकायत करने वाले नामालूम भाई हैं, उन्होंने कहा है जी इनके खिलाफ एक्शन लिया जाए, और जो वीडियो मेरी टैग की है उसमें जो मैंने कहा है, क्या उसमें कुछ गलत बात मैंने कही है? क्या ये मैंने गलत कहा है कि पुलिस की जो सोच और अप्रोच है उसको बदलने की ज़रूरत है? गुलामाना सोच है और यूँ लगता है कि जिस तरह जो हुक्म दे दिया जाएगा सही या गलत उसकी तामील होगी और उसके ऊपर ज़रा चूं भी नहीं की जाएगी और कोई एतराज़ किसी किस्म का नहीं होगा। और अगर आपके अफसरान भी आपको एक हुक्म देते हैं और वो हुक्म गलत है तो तब भी आप उस पर अमल करेंगे, क्योंकि आपने अपनी गुलामी को जारी रखना है, आपने अपनी मुलाजमत को जारी रखना है। बात तो तब है कि जब इंसान जो है वो सर उठाकर जिए। मैं भी एक इदारे में काम करता हूँ, उस इदारे में अगर मुझे भी कोई ऐसी चीज़ करने को कहा जाएगा जो मैं समझता हूँ कि वो बिल्कुल गलत है और वो उस पर मेरे करियर के ऊपर हर्फ आता है, या मैं किसी को क्या मुंह दिखाऊंगा कि मैंने ये बात इसलिए कर दी क्योंकि बस मुझे कहा गया था और हुक्म जारी हुआ था और मैंने अपनी नौकरी को बचाना था, लिहाजा मैंने ये बात कर दी। तो मेरे उस वीडियो में कही हुई बात बिल्कुल दुरुस्त है, उसमें कोई गलती नहीं है, मैंने बिल्कुल ठीक कहा है। इंसान को जो है वो खुददारी से जीना चाहिए, मुलाजमत भी खुददारी से करनी चाहिए और हिम्मत का मुजाहरा करना चाहिए, हौसला करना चाहिए। और ये जो इस तरह की शिकायत है, इन शिकायत से कुछ नहीं होने वाला है। इसलिए नहीं होने वाला है कि जो बात सच है, जो हकाइक पर मबनी है, उस बात को सुनने की हिम्मत होनी चाहिए इंसान में, उसको सुन लेना चाहिए, उसको बर्दाश्त कर लेना चाहिए, ना कि ये कि उसके ऊपर आग बगोला हो जाए। और अगर आप आग बगोला हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि जो बात कही जा रही है वो बिल्कुल ठीक है। तो लिहाजा मैं अपनी उस कही हुई बात को एक दफ़ा फिर दोहरा रहा हूं कि गुलामाना मुलाजमत से इस्तीफ़ा बेहतर है। और मैं एक दफ़ा फिर यही कह रहा हूं कि इस्लामाबाद पुलिस, जिसको मैं नहीं भूल सकता कि 30-31 अगस्त की रात सन 2014 को इस्लामाबाद पुलिस ने क्या किया, जो शेलिंग की वो मुझे याद है। जो 31 अगस्त की सुबह वहां पर जिस चैनल के लिए मैं उस वक्त काम कर रहा था, 2 कैमरामैन गए, गले में उनके कार्ड थे, इस्लामाबाद पुलिस ने डंडे मार मार के उनके सर फाड़ दिए, जिसमें एक का नाम खुरम और एक का नाम अजब गुल था। दोनों ही आज मेरे साथ काम नहीं करते, लेकिन जो उनके साथ तब किया गया था वो मैंने अपनी आंखों से देखा था, मैं वहां मौके पर मौजूद था। और क्या इसमें दूसरी राय है कि जब मरीम नवाज साहिबा अदालत में पेश हुई थी तो क्या सीनियर पुलिस ऑफिसर थी, खातून पुलिस ऑफिसर इस्लामाबाद पुलिस की, तो क्या उन्होंने झुककर उनको जो है वो उनका कलम गिरा था, या कहते हैं जी कुछ और चीज गिर गई थी, जो भी थी झुककर उठाकर दी और फिर सल्यूट भी किया? तो क्या ये गुलामाना सोच नहीं है? इस्लामाबाद पुलिस अपनी इज्जत को बहाल करने की कोशिशें करे, ना कि इस तरह की कार्रवाइयां करके लोगों को चुप कराने की कोशिश करे। और आपके इस्लामाबाद पुलिस के जो पहले IG थे एहसन यूनुस साहब, जिनको बदल दिया गया जब यह हुकूमत बदली, बेहतरीन ऑफिसर थे, बेहतरीन उन्होंने काम किया। मेरी उनसे कभी मुलाकात नहीं हुई, मैंने उनसे कभी कोई अपना काम नहीं कहा, मुझे उनसे किसी किस्म के किसी काम का कोई ना लालच था ना है, लेकिन जो बंदा ठीक था उसको मैं ठीक कहूंगा। और हाँ, 2014 में जो आपके IG थे ना ताहिर आलम खान साहब, मैं उनको भी बड़ी अच्छी तरह से जानता हूं कि वो भी कितने खिदमत गुजार थे और कितने कितने बड़े वो गुलाम थे। और इस बात को कंक्लूड करते हुए सिर्फ मैं इतना कहूंगा कि इस शर्त पे पिया खेलूंगी प्यार की बाजी, इस शर्त पे पिया खेलूंगी प्यार की बाजी, जीतूं तो तुझे पाऊं, हारूं तो पिया तेरी। अब बात करते हैं जी आगे बढ़ते हुए इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए पूरी रात ये एक तमाशा लगा रहा कि जी किसी भी वक्त उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स बनीगाला में मौजूद थे, बहुत बड़ी तादाद में मौजूद थे, लाहौर में भी मौजूद थे, दीगर शहरों में भी मौजूद थे, और सबका ये कहना था कि हम जागते रहेंगे, पहरा देंगे कि खान साहब को हमने गिरफ्तार नहीं होने देना। एक बात मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, खान साहब की बहादुरी को सलाम है, और मैं ये बात दिल से कह रहा हूँ। और इसलिए कह रहा हूँ कि इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि कल रात को कुछ चैनल्स ने ये खबर चलाई, जो कि गलत खबर थी, फेक न्यूज़ थी, कि जी खान साहब बनीगाला में मौजूद ही नहीं है, वो वहाँ से रवाना हो चुके हैं। खान साहब बनीगाला में पूरी रात मौजूद रहे और खान साहब बड़े पुरसुकून थे। रात को तकरीबन 2-2:30 बजे सोने के लिए चले गए, आराम किया उन्होंने,
اور خان صاحب کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ بھلے کے پی کے چلے جائیں یا پنجاب چلے جائیں تاکہ آپ کو ریسٹ نہ کیا جائے، تو انہوں نے کہا جی میں نہیں جاؤں گا۔ اس سے زیادہ ہمت کی اور دلیری کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اور پھر پوری رات جو ایک پلان تھا بنا ہوا، تیاریاں پوری تھیں اسلام آباد پولیس کی، جس کی نفری تقریباً 10,000 ہے۔ 10,000 کی نفری کیا کرے گی؟ آپ نے ایمبیسیز کو بھی سیکیور کرنا ہے، آپ نے اور بھی جو ڈیلیگیشنز ہیں ان کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، آپ نے اور منسٹریز اور یہ وغیرہ وغیرہ، آپ کے بہت سے اس طرح کی ڈپلائمنٹس ہیں۔ تو پھر کیسے اسلام آباد پولیس اکیلی اس کو مینیج کرے گی؟ جب عوام کا سمندر ہوگا، جب کے پی کے سے بھی لوگ آئیں گے، جب پنجاب سے بھی آئیں گے، جب جی بی سے بھی آئیں گے، جب اے جے کے سے بھی آئیں گے، جب سندھ سے بھی آئیں گے، تو سنبھالنا مشکل ہی نہیں ناممکن بھی ہو جائے گا۔ اور پھر وہ جو آنسو گیس کی شیلنگ کا ایک ہتھ کنڈا ہے، طریقہ کار ہے، اس کو اگر آپ استعمال کریں گے تو وہاں پہ تو خواتین بھی ہیں، بچے بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں۔ کل رات کو آپ سب نے دیکھا نا، اور وہاں پر یہی وجہ تھی کہ رات کو پولیس نے جو کارروائی کا پلان کیا ہوا تھا اس کو وہ ایگزیکیوٹ نہیں کر سکیں۔ اور اب خان صاحب کی جو حفاظتی ضمانت ہے وہ منظور ہو گئی ہے، اور یہ 25 اگست تک ان کو یہ ضمانت دی گئی ہے، یعنی کہ پری اریسٹ یہ بیل ہے۔ اور اب خان صاحب کو 25 اگست تک کم از کم اس کیس میں پکڑنے کے لیے نہیں آیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ اور کوئی نیا کیس بنا کر ان کو دھر لیا جائے یا ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے، اور گرفتار کر کے کوشش جو کی جائے گی یہ ایک بربادی کا سبب بنے گی۔ یہ ایک اتنا بڑا بلنڈر ہوگا کہ جس کی کوئی مثال نہیں ہے، کیونکہ خان صاحب از ڈفرنٹ ٹو ایوری بڈی ایلس۔ جتنے بھی اور آپ کو پولیٹیکل لیڈرز نظر آتے ہیں، آپ نے کل NA-245 کا رزلٹ بھی دیکھ لیا کہ وہاں پر ایک بھی جلسہ جا کر خان صاحب نے نہیں کیا، کوئی اتنی پولیٹیکل کیمپیننگ بھی وہاں پہ نہیں ہوئی ہے، لیکن ایک اچھے خاصے مارجن سے باقی 13 جماعتوں کا جو اتحاد تھا ان کے کینڈیڈیٹ وہاں پر ہار گئے، اور پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ وہاں پر کامیاب ہو گیا۔ تو آپ اسی سے اندازہ لگا لیجئے، اور یہی تھریٹ ہے، یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ خان صاحب اتنے مقبول ہیں، وہ مقبولیت ہضم نہیں ہو رہی، اور خان صاحب کو اس لیے کوشش یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے سائیڈ پہ کیا جائے۔ جو اس سے پہلے بھی طریقے استعمال کیے گئے ہیں، نسخے آزمائے گئے ہیں، وہ تمام نسخے پٹ گئے ہیں، تمام حکیموں کے نسخے پٹ گئے ہیں، تمام ہومیوپیتھی جو آپ کے نسخے ہیں وہ پٹ گئے ہیں، اور آپ نے جو اس کے علاوہ اور بھی کہیں سے کوئی نسخے وغیرہ اکٹھے کیے تھے وہ سارے کے سارے اگر آپ نے کوئی مطلب دم درود بھی کرایا تھا تو وہ نہیں چلا۔ اور خان صاحب کی مقبولیت جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور مزید بڑھتی جا رہی ہے۔ اور اگر آپ انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کریں گے تو پہلے اگر آپ نے اپنے پیر پہ کلہاڑی ماری تھی تو یقین مانیے اب آپ سمجھیں کہ آپ اپنے پیر پہ کلہاڑا مارنے جا رہے ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ پیر پہ کلہاڑا مارنے جا رہے ہیں، اور ایسی غلطی بیوقوفی یقیناً اس کا جو ایفیکٹ ہے، جو اس کے جواب میں کارروائی ہونی ہے، جو رد عمل آنا ہے، وہ سنبھالا نہیں جائے گا۔ آخر میں جی کلوزنگ میں شہباز گل، ان کی ایک اور ویڈیو ریلیز کی گئی، ان کو کھانا شانا کھلایا جا رہا تھا، ان کو کہا جا رہا تھا یہ کھا لیں، دہی بھی دی جا رہی تھی، جوس بھی پلایا جا رہا تھا، خدمت گزاری ہو رہی تھی، بڑی خدمتیں ہو رہی تھیں۔ یوں لگ رہا تھا جس طرح یہ ایک ملزم نہیں ہے، یہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور صاحب ناراض ہیں، اور صاحب کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ صاحب من جاؤ نا، تسی من جاؤ نا، نہ کرو نا، من جاؤ نا۔ تو وہ ایسے لگ رہا تھا اس ویڈیو میں۔ ان کو جی پیش کیا گیا عدالت میں، اور عدالت میں جب لے کے جایا گیا تو پہلے تو اسلام آباد پولیس نے کیا کروں، ایک دفعہ پھر اسلام آباد پولیس کی بات آ جاتی ہے، معاملہ ہی سارا اسلام آباد میں ہو رہا ہے تو میں کیا کروں، نہ چاہتے ہوئے بھی اسلام آباد پولیس کا کہنا پڑ جاتا ہے۔ ایک طرف سے بختربند گاڑی کا منظر پیش کیا گیا، اور چادر میں ایک شخص کو وہ لپٹا ہوا ہے، اور اس کو جا کر گاڑی میں، بختربند گاڑی میں یوں ڈال دیا گیا۔ اور پھر اصل جو موومنٹ تھی وہ دوسری طرف سے تھی کہ جہاں پر شہباز گل کو ایک اور رستے سے لے کر جایا گیا عدالت میں۔ عدالت میں پہنچنے پر انہوں نے بتایا کہ جی مجھے تو یہ کہا گیا تھا، مجھے وہ دکھایا گیا تھا، ایک اسکرین شاٹ دکھایا گیا تھا کہ دیکھیں جی آپ کی تو بیل ہو گئی ہے، اور مجھے تو یہ اس طرح کا بیل کا چکر دے کر یہاں پر لے کر آئے ہیں، مجھے تو انہوں نے بتایا ہی نہیں تھا۔ تو ان کی خیر بیل تو نہیں ہوئی، اور آج عدالت میں جو بحث ہوئی اور اس میں بابر اعوان صاحب نے بڑے زبردست دلائل پیش کیے، لیکن ان تمام تر دلائل کو پیش کرنے کے باوجود عدالت کی طرف سے، سول جج صاحب کی طرف سے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا ہے شہباز گل کا، پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ ان 2 دنوں میں شہباز گل کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ پہلے بھی ان کے ساتھ تشدد ہوا ہے، اس کے نشانات موجود ہیں، جو ڈاکٹر کی رپورٹ ہے وہ بھی موجود ہے، جو میڈیکل بورڈ تھا اس نے یہ جو ٹیشوز کی ٹینڈرنس کی بات کی، ساری چیزیں جو تھیں یہ آن ریکارڈ ہیں، یہ میڈیکل بورڈ نے کہا تھا۔ تو تب جو ان پر تشدد ہوا تھا سو ہوا تھا، لیکن اب اگلے 2 دنوں میں جو ہوگا اللہ بہتر ہی کرے جی، اللہ تعالیٰ شہباز گل کے لیے جو بہتر ہے وہ ہو، اور اللہ تعالیٰ آپ کو، شہباز گل کو، سب کو جو ہے وہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اس کے ساتھ ہی اس ویڈیو لاگ سے مجھے علی ممتاز کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔